देखें, बुनियादी तौर पे जो भी सवालात उठ रहे हैं वो बिल्कुल जायज़ हैं। इस वक्त इमरान खान का, खासकर यूथ और ख्वातीन जो हैं, वो जिस तरीके से मुझे पोर्ट्रे करने की कोशिश कर रहे हैं या तहरीक इंसाफ की लीडरशिप को पोर्ट्रे करने की, ये उनका हक है। मुझे पहले खान साहब ने, जब मेरी मुलाकात वहाँ पे हुई 7:15 बजे सुबह, जब मैंने इसरार किया, खान साहब मुझसे अल्लाह ताला इज्जत देने वाला है, लेकिन आपके नाम से जो कुर्बानी मैंने इस आज़ादी के लिए दी, मुझसे मोहब्बत करते हैं खान साहब, और अगर ये मैं बात करूंगा, मैंने कहा कि मेरे पास जो है आपके मुकर्रर करदा नॉमिनेटेड जो है चेयरमैन, इसको कहें, तो खान साहब ने कहा तुम्हारी कुर्बानियों की वजह से मेरा यूथ सिर्फ तुम पे यकीन करेगा, इसलिए तुमने ये बात करनी है। मैंने हालांकि यहाँ पे कहा कि मुझ पर तो गैग ऑर्डर्स हैं, कोई टीवी नहीं बताया, उसने कहा कुछ भी हो मेरा पैगाम तुमने देना है। मैं यहां से शुरू करता हूँ। जब दूसरा सवाल मैंने उनको किया, मैंने कहा खान साहब कहना क्या है, उन्होंने कहा कि तुमने जो सच है वो कहना है, और मैंने कहा खान साहब सच क्या है, उन्होंने कहा सच ये है कि इंतशार और खूनरेजी से मैं आज अपनी पार्टी को, अपने मुल्क को, मैं स्टेटमैन हूं, मैं वो तारीख मुरतब करने जा रहा हूं जो किसी सियासी लीडर ने पाकिस्तान में तारीख मुरतब नहीं की, इसलिए मैं अपनी पार्टी को, अपने पाकिस्तान के मुस्तकबिल को बचाना चाहता हूं, और जिसके लिए आज हम अपने इस जलसे की कुर्बानी जो है वो दे रहे हैं। अब मैं आता हूं उस बात के ऊपर, कि ये कैसे हुआ। मैं जलसे, आपको ये आपके इलम में होना चाहिए कि 2011 से जो कुछ भी मेरे पले में, ख्वाह माली मदद है, 2011 से शायद ही कोई ऐसा जलसा होगा, होगा जरूर, लेकिन शायद ही कोई ऐसा जलसा होगा पाकिस्तान के दूर अर्ज में, चारों सूबों में, कि जो मेरी मौजूदगी में, मेरा एक ही हल्का है कि मैं पठान कम्युनिटी को जो लेके जलसे में आता हूँ, अपना खर्चा करता हूँ, कुछ जलसे वालों की बाकायदा तौर पर जो है 2011 से याद बनाई हुई है कि मदद करता हूँ, लेकिन शायद ही कोई जलसा होगा। इसलिए जलसे के अंदर भी जो क़यादत है, बाबर सलीम खान है, आपके जाहिद हैं, जो दूसरे हमारे MPA हैं, उन्होंने मानसिरा से जुलूस लेके आना था, रैली लेके आनी थी, मैं बाकायदा तौर पे तकरीबन 4 या 5 बजे के करीब जो है अपने कोर कमेटी के मेम्बरान को बता दिया था कि मैं अपनी मखसूस रैली के साथ नामालूम मकाम से आऊँगा, मैंने 50 गाड़ियों का इंतज़ाम लोगों का किया हुआ था, इसलिए मैं पेशावर चला गया CM के, ताकि वो बताएं कि कौन सी ऐसी ज़्यादा सेंसिटिव जगह है जहाँ पे ज़्यादा ज़्यादा मुसाहमत होगी, मैं अपना ये 50 गाड़ियों का काफिला वहाँ पे छोड़ूंगा। मैंने सबसे पहले लोगों को कहा था कि सुबह सवेरे 11 बजे आपने जो पेशावर का टोल प्लाजा है वहाँ पे पहुँचना है, फिर वहाँ पे गया, पूरी क्यादत बैठी थी, उमर अयूब खान थे, शिबली फराज साहब थे, आपके अब्बासी साहब थे, ब्रिगेडियर अब्बासी, मुसद्दक अब्बासी साहब थे, और कुछ लोग थे, उनके सामने ये सारी चीज़ें तय कर रहे थे हम, तो उन्होंने कहा कि नहीं, आप अपना काफिला सवाबी के इंटरचेंज पे लेके आप मुझे आपको मिलेगा। स्वाति साहब, जरा मेरा मीटिंग की तरफ जरा थोड़ा सा तवज्जो देना चाहूंगा। आपको किस वक्त पता चला कि आपने खान साहब से मिलने जाना? पहला सवाल ये आपकी, सर मैं असल में ना, मेरे साथ डॉक्टर हुमायूं मोहम्मद जी साहब भी जी हैं। मैं जी चाहता हूँ कि हम अगर उनको भी अपनी स्ट्रीम में ऐड कर लें जरा प्लीज, और उनको वेलकम कर लें कि वो हमारे साथ हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। सर साहब, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। और आप जो है, आपकी दूसरी मुलाकात तो यह कल, आपकी मुलाकात उससे ज्यादा अहम और वो थी, मैं आप पर आता हूँ, मगर मैं पहले सवाती साहब से ये वाली बात पूछूं। सर साहब, आपकी मुलाकात रही 2 घंटे तक जारी, तो अगर इमरान खान ने सिर्फ आपको पैगाम देना था तो वो तो पैगाम 15-20 मिनट में, आधे घंटे में दिया जा सकता था। तासुर ये है कि शायद आप लोग, और ये मैं चाहता हूँ कि आप इसको बताएं हमें, कि क्या आपने इमरान खान को कन्विंस किया कि ये तमाम चीजें हो रही हैं और आपको ये जलसा कैंसिल कर देना चाहिए, या कि खान साहब ऑलरेडी अपना माइंड मेकअप कर चुके थे और उन्होंने आपको अपना फैसला सुनाना था? सर, खान साहब को मतलब मेरी जहनी कैफियत या मेरा इतना नॉलेज ही क्या है कि मैं खान साहब को कन्विंस कर सकूं। खान साहब के साथ 5.5 महीने जो है मैं जमान मुझे पार्क में आवाज रहा नहीं आ रही हूँ, है। खान साहब के साथ मैं 5.5 महीने जमान पार्क में रहा हूँ, हमेशा हम उन 5-6 महीनों, 5.5 महीनों के अंदर जो है अकेले गाड़ी के अंदर जो है सफ़र करते थे,
کل بھی میں نے یہ جب وہاں پہ یہ بات کی اور ظاہر ہے کہ وہاں ریکارڈنگ تھی کہ میں نے کہا کہ 9 مئی کے واقعے کے اندر عمران خان یا اس کا کوئی ساتھی شامل ہوتا تو سب سے پہلے مجھے پتا ہوتا، اس لیے کہ کوئی ایسی چیز نہیں تھی خان صاحب کی جس کا مجھے علم نہ ہو، پوری مشاورت وہ کرتے تھے۔ اب بات یہ ہے کہ میں تقریباً خان صاحب کے کمرے تک پہنچا ہوں تقریباً 7:15 بجے کے قریب، میں اور بیرسٹر گور صاحب، اور وہاں سے جب نکلے ہیں تو میرے پاس گھڑی نہیں تھی، میں نے ڈرائیور سے باہر پوچھا، بالکل جیل سے جیل کے دروازے کے باہر ہمارا ڈرائیور کھڑا تھا وہاں پہ، تو اس سے پوچھا تو میں 9:05 کے اوپر جو ہے وہاں سے نکلا ہوں، تو یہ سمجھ لیا کہ تقریباً کوئی 1.25 گھنٹے کے قریب پونے 2 گھنٹے کی بات چیت تھی، جس میں بڑی تفصیل سے انہوں نے مشرقی پاکستان کا اب کا جو واقعہ ہے اس کا ذکر کیا کہ اس وقت پورا ملک جو ہے اس سے بھی بری حالت کے اندر ہے، اور ایک تیلی لگانے کی بات ہے اور میں چاہتا ہوں کہ میرا ملک بچ جائے۔ انہوں نے بہت سارے گلے کیے جنرل آصف منیر کے متعلق اور اس کی جو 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 ہائی آر کیے اس سے کیے، کہ میں سمجھتا تھا کہ باجوا کی پالیسیاں جو ہیں اس کو دوبارہ نہیں کیا جائے گا، پاکستان کی شناخت ختم ہو چکی ہے، اور ہم اس لیے بھی کھل کے بات کرتے تھے کہ ریکارڈنگ کے اوپر جو بھی اسٹیبلشمنٹ کے لوگ ہیں اس کے انچارج ہیں وہ سنیں کہ اس وقت پاکستان کو کس چیز کی ضرورت ہے۔ اس وقت یہ بات نہیں ہے، بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کی رہائی سے زیادہ اس وقت، کیونکہ عمران خان کی رہائی پاکستان کے وجود سے جڑی ہوئی ہے، اس وقت ہم نے انفرادی طور پہ نہیں اجتماعی طور پہ سوچنا ہے کہ کون ایک ایسا لیڈر ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ صدی کا سب سے بڑا لیڈر جو ہے اللہ تعالیٰ نے عمران خان کی صورت میں، جس کے اوپر اعتراض تب اور جو لوگ نہیں کرتے تھے وہ بھی آج یہ کہہ رہے ہیں کہ ایک ہی آدمی ہے کہ جس کے اوپر ٹرسٹ کیا جا سکتا ہے، اور میرے لیے سب سے بڑا یہ ایک آپ سمجھ لیں چیلنج تھا کہ کیا میں اتنا بڑا بوجھ اٹھا سکتا ہوں، اس لیے کہ عمران خان کی اس پوری جدوجہد کے اندر آزادی کے اندر مجھ سے لوگ محبت کرتے ہیں، کسی مسجد میں جاتا ہوں بازار میں جاتا ہوں لوگ سیلفیاں نکالتے ہیں، میں نے خان صاحب کو اس کا دیا دیا، خان صاحب نے کہا تم نے جا کے کہنا ہے کہ تم کو میں نے بلایا ہے، چل ٹھیک ہے میں دوبارہ خان صاحب نے پھر میں اس کو ریپیٹ کرتا ہوں کہ ساری چیز اس نے کہا تم نے سچ بولنا ہے، ٹھیک اس وقت ختم نبوت کا، دیکھیں یہ پوائنٹ بڑا ضروری ہے، اس نے کہا اس وقت ختم نبوت کے سارے مذہبی لوگ آئے، اور جو ختم نبوت سے جتنی مجھ کو محبت ہے، جو میں نے یونائیٹڈ نیشن کے اندر کیا، جو میں القادر یونیورسٹی بنا رہا تھا تاکہ پوری ریسرچ ہارورڈ کی طرح ریسرچ ہو ان صحابہ کرام کے متعلق اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی، کہ اچانک وہ لوگ جو جن کی کوئی تعلیم نہیں تھی جن کا کوئی بیک گراؤنڈ نہیں تھا، اچانک 1100 سال تک اتنے بڑے لیڈر دنیا کے اندر کیسے ہو گئے، تو اس لیے اگر یہ انتشار ہوتا ہے تو یہ ہمارے گلے میں پڑے گا، اور میں سمجھتا ہوں کہ خان صاحب نے یہ جلسہ کینسل کر کے، اور میں اپنی لیڈرشپ پی ٹی آئی کو بھی داد دیتا ہوں، میں علی امین کا بہت بڑا کردار ہے اس کے اندر اس کو بھی داد دیتا ہوں کہ ختم نبوت کے نام سے جو انتشار ہونا تھا اور اس کے احترام کے طور پہ جو ہم نے اس انتشار کو بچانے کے لیے اپنا جو جلسہ کیا، یہ بہت بڑی قربانی تھی ہمارے یوتھ کے لیے، ہماری بیٹیوں کے لیے، ہماری لیڈرشپ کے لیے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ جائز قربانی ہے۔